याद रखिएगा। हमें आपके मैसेजेस वगैरह मिलते रहते हैं, कमेंट्स में भी मैसेज आते हैं जिसमें दुश्मन के लिए खास अमाल के लिए कहा जाता है। एक भाई ने इसी तरह मैसेज किया कि मैं जहाँ काम करता हूँ, मेरे साथ जितने मेरे कुलीग हैं उनमें से चंद ऐसे हैं जो मेरे अफसरान के सामने मेरे खिलाफ बातें करते हैं, जिस वजह से मेरे दफ्तर में मेरी मेहनत के बावजूद मुझे सिला नहीं मिल पाता, मुझे सलील भी किया जाता है। वो तमाम मेरी मेहनत का सिला अपने खाते में डाल लेते हैं और मेरी पढ़ाई करते हैं। वो मुझसे दर्जे में भी दफ्तर में ज्यादा हैसियत रखते हैं। तो मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि उनकी जुबानबंदी हो जाए। बाज़ बहनें राब्ता करती हैं सास के लिए, नंदों के लिए, या किसी हवज के लिए, या किसी इंसान के लिए भी, कि हमें कोई ऐसा अमल बता दिया जाए जिसके जरिए उनकी जुबानबंदी हो जाए। ये दुश्मन कोई भी हो, अगर वो जालिम है या आपको तंग करता है या आपके खिलाफ जो है वो ऐसी बातें करता है कि जिसे एक तो बुहतान होता है लगा देना, झूठ होना, एक होता है गीबत करना, बुराई करना, तो ये उन सब के लिए बड़ा बेहतरीन है। जहाँ किसी इंसान का डर हो, खौफ हो कि वो आपको ब्लैकमेल करेगा या आपको सताएगा, वहां भी ये अमाल किए जा सकते हैं। ये जुबानबंदी के बड़े ताकतवर अमाल हैं। जुबानबंदी दुश्मन की हो किसी की हो, वो होके रहती है अपने तमाम दुश्मनों पर गलबा, और इनकी जुबानबंदी के लिए इस तिलस्माती नक्श को बरोज इतवार सुबह निकलने के यानी सुबह सूरज निकलने के 1 घंटे बाद मुझको ज़ाफरान से लिखे और अपने गले या सीधी बाजू पर बांध ले, जिसके तमाम दुश्मनों और मुखालिफ की जुबानबंदी हो जाएगी। इन पर फतह और नुसरत भी कायम होगी। अब इससे आसान अमल नहीं हो सकता है यहाँ पे दुश्मन का नाम लिखना है, मेल अपिन फीमेल अपिन तो इसकी माँ का ना। बाद अमाल होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ दूसरे इंसान की जुबानबंदी तो कर जाते हैं, लेकिन आपको वो मुकाम वो रुतबा नहीं मिल पाता। जैसे भाईचारा के वो मेहनत करता है तो उसको उसका सिला, उसका हक भी मिले। बहनें जैसे मैसेज करती हैं कि घर में अहमियत खत्म हो जाती है, कि ऐसी ऐसी बातें, मन गढ़ंत बातें भी बनाई जाती हैं, तो ये दूसरों पे आपको फतह यानी कामयाबी भी देता है, आपकी बरतरी कायम होती है। और दूसरे इंसान जो आपसे नफरत रखते होते हैं, उनकी जुबान को ताला लग जाता है, वो आपके सामने बोल नहीं पाएंगे, वो डरेंगे, खौफ खाएंगे। खास आपको जुबान बंदी के लिए अमल दे रहा हूँ, अपने दुश्मनों को इनकी बद जुबानी से रोकने के लिए मादरत है। इस नक्श पर लिखकर अपनी तोहफी में रख ले, इंशाल्लाह ताला इस नक्श की बरकत से तमाम दुश्मन अपनी जुबानों को बंद कर लेंगे और फरमा बरदार होंगे। बहनें दुपट्टे में बांध सकती हैं, छोटा सा नक्श है, इसे अपने सर से ऊंचा रखना होता है। जब भी सामने जाए देखें फिर वो उनकी हालत कैसी होती है, आप खुद हैरान रह जाएंगे। जब भी करेंगे आपको एक दो दफा जाने के बाद ही दोबारा उनकी जुबान खुल नहीं पाएगी, ये नहीं कि बार बार जाना पड़ेगा। अगर परमानेंट रखेंगे तो मजीद फायदा मिलता जाएगा, वो बिल्कुल आपके सामने कुछ भी नहीं कर पाएंगे। इस अमल को ऐसे में बता दूं कि ये उन अमलियात में से एक है जो कभी भी खाली नहीं जाते, जिनके बारे में कहा जाता है कि ये 100% प्रॉब्लम से तो सारे ही करते हैं लेकिन तय होते हैं, उनसे किसी एक को फायदा ज्यादा मिल पाता है, किसी को कम मिल पाता है, लेकिन ये वो अमलियात होते हैं जिनसे ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा मिला होता है। तो उसी बिना पे आपको बताया जा रहा होता है कि इसे एक दफा जरूर आजमाएं। अगर आप वाकई ही में किसी से तंग है, किसी की जुबान बंदी करना चाह रहे हैं, किसी की जुबान से ऐसे अल्फाज जो आपकी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं, तो इन अमाल को जरूर कर लिया करें जो खास हुआ करें। पहले हमारे मुताबिक इसको करें, अगर एक दो दिन में फायदा नहीं मिलता तो फिर दूसरा अमल करके देख सकते हैं, तमाम ताकतवर होते हैं। ये खास दीन के लिए उनकी जुबान बंदी के लिए अमल किया जाता है, सख्त अमल है। अगर आप दरिया पे जा सकते हैं, दरिया पे जाना आपके लिए मुश्किल नहीं है, तो थोड़ा सा गोश्त लेना है। गोश्त लेने के बाद इस नक्श को नकल करके उस गोश्त में रखा जाता है। ऊपर 7 दफा सूरह कौसर पड़ी जाती है, और दूसरे इंसान का हर दफा जब सूरह कौसर पड़े तो जहाँ अबतर आए, इन्ना देना कल कौसर सल्ले रब्बी का वन हर इन्ना शानिया को पोवल अबतर, अबतर आए तो दूसरे इंसान का नाम लेके इस पे फूंक मार देनी है। हर दफा ऐसे करना है। और इस गोश्त को उस दरिया में बहा दिया जाता है, नक्श उस गोश्त के लिफाफे में रख दिया जाता है, थैले में रख दिया जाता है। सबसे सख्त दुश्मन होगा जो किसी सूरत बात आता होगा, जो अपने आप को आपसे ताकतवर समझता होगा, एक तो वो अपने हथियार डाल देगा आपके सामने, जो है वो जैसे इंसान जो है मगलूब हो जाए, आप गालब आ जाए, ये मामला तो होंगे। दूसरा, वो आपके सामने कभी जिंदगी में बोल नहीं पाएगा, अपनी जुबान नहीं खोल पाएगा।
بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بعض لوگ یہاں تک پہنچ گئے ہوتے ہیں کہ طلاق تک نوبت آ گئی ہوتی ہے، اس طرح کے چکرے کروا دیے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ بھی یہ بڑا کام کرتا ہے۔ 100% کام کرے گا تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ یقین اللہ کی ذات پہ رکھ کر کرنا ہے، اور بلا وجہ کسی کو تنگ کرنے کے لیے نہ کیجیے گا۔ کوئی بھی عمل، یہ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، یہ ضرور کرنا ہے۔ یہ سرکل والا جو نقش ہوتا ہے، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر انسان اسے نقل کر کے اپنے منہ میں زبان کے نیچے رکھ لے اور صرف 3 دفعہ سورہ کوثر پڑھ کے دوسرے انسان کی تصویر پہ یا وہ سامنے موجود ہو اس پہ پونک مار دے، تو وہ انسان کسی صورت زندگی میں آپ کے سامنے بات نہیں کرے گا، یعنی کوئی ایسی بات نہیں نکال پائے گا کہ جو آپ کو نقصان پہنچاتی ہو یا آپ کو نیچا پہنچاتی ہو۔ یعنی بعض آپ کو نیچا دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، خود آپ سے اونچا رہنا چاہ رہے ہوتے ہیں، آپ کو دبا کے رکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، ان کی چل نہیں پائے گی۔ یہ بڑا خاص عمل ہوتا ہے، وہ ضرور کریں جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ ان کا کوئی نہیں ہے، دشمن طاقتور ہے، آپ کمزور ہیں، تو ایسی صورت میں اس کو کر لینا کوئی ممانعت نہیں ہے۔ لیکن بلا وجہ کسی کو تنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر ہماری طرف سے بھی اجازت نہیں ہوتی۔ یاد کا میں آخری عمل بتانے جا رہا ہوں، جس کو سمجھیے گا، کیجیے گا، فائدہ ملے گا۔ اس کو کرنے کا یہ طریقہ کہ، بلکہ میں اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ کر لوں، ویڈیو کاٹیے گا نا، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کرے، اور اگر کوئی خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ بعض لوگ گلا کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، وقت ملتا ہے ہم نے ضرور جواب دینا ہوتا ہے، نہیں تو پہلے معذرت کرتے ہیں۔ اور یہ بھی گزارش اپنا نام دعا کے لیے ضرور کمنٹس میں چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک خواہشات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے۔ اس طرح ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی، ایک اجتماعی دعا بنتی ہے جس کے ذریعے لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، اور ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ نہ کہ جو ہوتا ہے، اسے اگر اپنے گھر میں کہیں بھی اونچی جگہ رکھ دیا جائے تو اس گھر میں کم از کم دوسرا انسان اگر آپ کے ساتھ رہتا ہے یا دفتر میں کام کرتا ہے، وہاں پہ وہ آپ کے خلاف بات نہیں کر پائے گا۔ آسان عمل ہے، اس سے آسان کوئی نہیں ہو سکتا۔ باقی آج کے عمل کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ بعض نقوش ہوتے ہیں، ان کی زکوٰۃ ہوتی ہے، تو آپ کو پھر زکوٰۃ نہیں دینی پڑتی، ہماری طرف سے اجازت ہوتی ہے۔ چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم لطیفہ قریش سب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم لطیفہ یا قریش سب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔